बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ में खुश आमदीद। देख लीजिए, जो इल्म हासिल करना चाहता है अल्लाह उसके लिए रास्ते आसान कर देता है। आज पूरी दुनिया में जेम्स वेब टेलीस्कोप ने इनकलाब बर्पा कर दिया है, और ये तो सिर्फ अभी शुरुआत है। अनकरीब वो टाइम आने वाला है जब वो चीज़ें कैप्चर करके लाएंगे और साइंटिस्ट हमें बताएंगे कि जिन्नात का ट्रैवलिंग टाइम क्या होता है, फरिश्तों पर उनका ईमान आ जाएगा, और सबसे बढ़कर अल्लाह की वहदानियत पर उनका ईमान आ जाएगा, और ये इनकलाब बर्पा होने वाला है। सूरह ज़ारियात की आयत 47 में कुरान मजीद में जो चीज़ बताई गई थी, आज जेम्स वेब ने उसको तलाश करके दुनिया के सामने पेश किया तो इनकलाब बर्पा हो गया। इस आयत में अल्लाह पाक फरमाते हैं कि और आसमान को हमने हाथों से बनाया और बेशक हम वुसअत देने वाले हैं। अब ये जो वुसअत देने वाले का मतलब है, इसका मतलब है कि कायनात फैल रही है। दीगर जगहों पर कुरान मजीद के आपको चीज़ें मिलती है कि कायनात फैल रही है, ये अल्लाह पाक ने दीगर और जगहों पर बताया है। अब कायनात फैलने से बहुत सारे लोगों को समझ नहीं आई, साइंटिस्ट को भी समझ नहीं है। इसका ये मतलब है कि कायनात फैलती जा रही है, यानी जितनी डिस्कवरी हुई है कायनात डे फर्स्ट से अब तक, ये मजीद बढ़ती जा रही है। न्यू स्टार्स आ रहे हैं कायनात के अंदर, गैलेक्सीज नहीं, प्लैनेट्स, ये वो। अब हमेशा से साइंटिस्ट हैरान थे कि ये कैसे मुमकिन है, लेकिन कमाल है, आपकी स्क्रीन पर ये जो तस्वीर आ रही है ये एक अनसीन यूनिवर्स की तस्वीर है। और इसमें साइंटिस्ट को पता चला है कि उन्होंने माउंटेन से एक ऐसी दुनिया दरियाफ्त की है, एक ऐसी यूनिवर्स दरियाफ्त की है जिसके अंदर वो हैरान हो गए हैं कि नए से नए सितारे अब आ रहे हैं, नए से नए सैयारे। यानी पिछले कुछ ऐसे होते हैं कि जो तबाह भी हो जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं, और नए सितारे, नए सैयारे, नए प्लैनेट्स, गैलेक्सीज, ये तमाम की तमाम चीज़ें आ रही हैं। यानी कायनात फैलती जा रही है, आगे बढ़ती जा रही है। और ये इतना फैसिनेटिंग मामला है कि देखिए, सबसे पहले समझिए जो तस्वीर है, ये इंसान कई हजार अरब साल अगर ट्रेवल करता रहे तो फिर जाकर उसको ये तस्वीर मिलती जो जेम्स वेब ने हमें दिखा दी है। अब इसके बाद असल में ये करने क्या गया, और उनको अब जिन्नात और फरिश्ते और इनके आसार कैसे मिल रहे हैं। देखिए, अन करीब आपको खबर सुनने को मिलेगी, इन्होंने काफी कुछ फाइंड आउट कर लिया है। ये जिन एलियंस की बात करते हैं वो जिन्नात है। अब फरिश्ते वो भी मखलूक है, इंसानी आंख से नजर नहीं आते। अब फरिश्तों का जो टाइम है ट्रैवलिंग करने का, आप यहाँ से अंदाजा लगा ले कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि बुराक की स्पीड क्या थी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि उसकी एक निगाह जमीन से आसमान तक जाती थी, तो वो इतनी स्पीड थी कि वो निगाह दौड़ाता था और बुराक आसमान तक। अब हमें क्या नजर आता है, देखिए हमारी मैक्सिमम बुलंदी होती है कि हम जहाज को देख लें, ये हम समझते हैं आसमान है। आसमान तो आप प्लैनेट में जाते हैं, अरबों साल ट्रेवल करते रहे, अरबों साल, अरबों लाइट ईयर्स ट्रेवल करते रहे, आप आसमान तक नहीं पहुंच सकते। तो 7 आसमान यानी 7 यूनिवर्स समझ रहे। अब इस सूरत हाल के अंदर किसी को समझ नहीं आ रही कि इतना हैवी लेवल के ऊपर ऐसी टेक्नोलॉजी, बुराक का वो सफर, वो इवन के स्पीड ऑफ लाइट तो कुछ भी नहीं है उसके आगे, उससे भी ज्यादा तादाद के अंदर आप ट्रेवल करते हैं तो आप जाकर वहां तक पहुंचते हैं। अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि ये तमाम की तमाम चीजें, देखिए अगर तो सिर्फ इंसानों के लिए दुनिया बनाई थी तो फिर ये हमारे लिए अर्थ, एक छोटा सा जो प्लैनेट है, यही काफी था। अब नेबुला इसमें है, उसमें गैलेक्सीज है, मिल्की वे है, ये सारा कुछ है, इसके अलावा ब्लैक होल है, ये सब कुछ है। ये किस मकसद के लिए? अब यहाँ पर साइंटिस्ट जेम्स वेब की मदद से वो कह रहे हैं कि ये इंसान नहीं, ये कोई और मखलूक ऐसी है जो विद इन सेकेंड्स के अंदर खरबों साल का जो ट्रेवल है उसको वो पार कर सकते हैं। यानी वो ट्रेवल कर सकते हैं, अरबों लाइट ईयर्स जो है वो चंद सेकंड के अंदर ट्रेवल कर सकते हैं। उन्होंने कहा ये वाली जो यूनिवर्स है ये किसी और मखलूक के लिए बनाई गई है, और यहाँ पर माउंटेन्स हैं, यहाँ पर आसार उनको मिल रहे हैं। क्योंकि देखिए, अगर सितारे नए आ रहे हैं, कायनात फैल रही है, कुरान के फरमान के मुताबिक जो सब कुछ हो रहा है, तो अगर एक चीज फैली है तो जिंदगी भी यहाँ पर चल रही है। अब यहाँ पर जो अर्थ के ऊपर जिंदगी है और यहाँ की जिंदगी में जमीन आसमान का फर्क है। देखिए, एक चीज आपने समझनी है, टेक्नोलॉजी हमेशा से मौजूद थी किसी ना किसी फॉर्म में। आज आपकी जो टेक्नोलॉजी मौजूद है वो गैजेट्स की फॉर्म में है, यानी आप मोबाइल फोन देखते हैं, आप सैटेलाइट देखते हैं,
لیکن پرانے وقتوں میں فرعون یا اس سے پہلے آپ دیکھ لیں یہ جس طرح پیرامڈز اور ساری چیزیں، اس وقت یہ جب چیزیں بنائی گئی یہ ٹیکنالوجی کی فارم اور تھی. جنات کے پاس، فرشتوں کے پاس یہ ٹریولنگ کرنے کی جو اللہ پاک نے صلاحیت رکھی ہے یا یہ آباد ہیں، ان کے پاس جو ٹیکنالوجی ہے وہ فارم ہی اور ہے، وہ ڈیفرنٹ فارم ہے. اس کو بھی آپ ٹیکنالوجی کہہ سکتے ہیں. وہ اللہ نے صلاحیت ان کو دی ہے. انسان کو کسی اور طرح کی صلاحیت. اب آپ یہ دیکھیں کہ جنات ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹریول کرتے ہیں، فرشتوں کو آرڈر کیا جاتا ہے کہ آپ نے یہ کرنا ہے. جو بھی آرڈر کیا جاتا ہے وہ حکم کی اسی وقت تعمیل کرتے ہیں اور ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹریول کرتے ہیں. اب آپ یہ دیکھیں اگر کسی انسان کی جان نکالنے کا آرڈر آتا ہے تو آپ سوچیں کہ اللہ پاک ان کو آرڈر دیتا ہے، وہ کسی اور جگہ سے آ کر ود ان سیکنڈ سے آپ کی جان نکال لیتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے جو ٹریولنگ ٹائم ہے ان کا فیو سیکنڈز ہے، نینو سیکنڈ ہے، لیکن وہ کہیں نہ کہیں تو سٹے کریں. اب یہ جو ساری کائنات ہے یہاں پر یاد رکھیے گا، یہاں جنات ہیں، فرشتے ہیں اور جن کو ایلینز کہتے ہیں. اب ان کی فارم ہے، وہ انسانی آنکھ سے نظر نہیں آتی اور غالباً ان کے پاس ٹیکنالوجی زیادہ ہے. جو بھی یہ مخلوق رہتی ہے اس کے پاس ٹیکنالوجی ایڈوانس ہے، وہ انسان کی نظروں سے اوجھل ہے. اب انسان کیونکہ ہمیشہ یاد رکھیے گا قرآن مجید میں جب حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق ہو رہی تھی تو فرشتوں نے سوال پوچھا تھا اللہ سے کہ انسان زمین میں فساد مچائے گا. تو اس صورتحال کے اندر ان کو پتا ہے کہ انسان کی جو نیت ہے اور اس کی تخلیق ہے اس کے اندر کہیں نہ کہیں فساد موجود ہے. اور آج تک دیکھ لیں جنگیں ہوتی آ رہی ہیں، فساد برپا، یہ سارے معاملات ہیں. اب اس صورتحال میں آپ کو چیزیں نظر آتی ہیں، جو چیزیں یہاں ماؤنٹینز یہ سب بتا رہی ہیں کہ یہاں پر دنیا آباد ہے، گلیکسیز ہے، یہاں پر رہتے ہیں کوئی لوگ، چاہے وہ کوئی بھی ہو. ہم ان کو جنات کہہ سکتے ہیں، ہم ان کو فرشتے کہہ سکتے ہیں، کچھ بھی کہہ سکتے ہیں. اب ان کے ساتھ کانٹیکٹ کرنے کا رابطہ الگ ہے، وہ کس طرح ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے، یہ اب آہستہ آہستہ انسانی آنکھ ان کو نہیں دیکھ سکتی. حقیقت ٹی وی ہمیشہ آپ کو مثال دیتا ہے ہیلتھ سائنس چینل پر بھی کہ دیکھیے گدھا شیطان کو دیکھتا ہے، آپ کی آنکھ کا لینز اس کو نہیں دیکھ سکتا. اسی طرح مرغ فرشتے کو دیکھ کر اذان دیتا ہے، آپ کی آنکھ کا لینز نہیں دیکھ سکتا. اسی طرح جیمز ویب کے اوپر جو لینز لگا ہوا ہے وہ چیزیں دیکھ سکتا. اب یہ ساری چیزیں آپ کو نظر نہیں آ سکتی، یہ بات یاد رکھیے گا. آپ اس کو نہیں دیکھ سکتے لیکن جیمز ویب کی ٹیلیسکوپ اس کو دیکھ سکتی ہے. اب یہاں پر وہ کہہ رہے ہیں سائنٹسٹ کہ ہمیں ایسے آثار مل رہے ہیں کہ یہ کسی اور مخلوق کے لیے، اور ہم نے اس کے آثار تلاش کرنے ہیں. اور یہ تمام قرآن مجید کے فرمان کے تحت اب چیزیں پوری ہونی جا رہی ہیں کہ یہاں پر کون رہتا ہے، اس کو سپیڈ آف لائٹ کے ساتھ ٹریولنگ کرنے کا معاملہ کیا ہے، کتنی سپیڈ سے وہ ٹریول کر سکتا ہے ایک جگہ سے دوسری جگہ، اور یہ کس طرح رہتے ہیں. اور ہم نے اس ٹیکنالوجی کی مدد سے ان کو دیکھنا ہے کہ کہاں رہ سکتے ہیں، کہاں جا سکتے ہیں. لہٰذا اس صورتحال میں قرآن مجید کے فرمان کے مطابق جیمز ویب نے کافی کچھ تلاش کر لیا ہے. یہ ابھی ہمیں بتا نہیں رہے لیکن انہوں نے کافی سارے معاملات ابھی تلاش کر کے رکھ لیے ہیں. سو یاد رکھیے گا اگلے کچھ عرصے کے اندر پوری دنیا میں انقلاب برپا ہونے والا ہے. ہمارا رابطہ ہو جائے گا اس مخلوق سے، کیسے ان سے بات چیت ہو پائے گی، کیا صورتحال ہوگی، یہ آپ کو آنے والا وقت بتائے گا. لیکن ابھی تک پوری دنیا میں انقلاب برپا ہو چکا ہے. حقیقت ٹی وی سائنس اینڈ ہیلتھ کی اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ ضرور کیجئے، اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں اور اس ویڈیو کو ہر جگہ شیئر کرتے ہوئے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں.